नमाज को तर्क कर दिया। हमारी शफाअत देखिए, लफ्ज देखिए मौलाना बैठे, ला तनालू शफाअतुना। आयत को पढ़ता हूं आपको, वइज़ तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा काला व मिन ज़ुर्रियती काला ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। यनाल तर्जुमा कर दो, कामयाब हुए, रब की बारगाह में कलिमात से इम्तिहान लिया, इब्राहिम कामयाब हुए। एक मर्तबा आवाज आई कि इब्राहिम हमने तुम्हें इंसानियत के लिए इमाम बना दिया। एक मर्तबा इब्राहिम ने कहा परवरदिगार और मेरी ज़ुर्रियत, काला व मिन ज़ुर्रियती, आवाज आई काला ला। को इंसान ने बांध लिया हो कि नहीं, नमाज से मुंह नहीं मोड़ूंगा, नमाज से मुंह नहीं मोड़ने वाला, मैं सुबह नहीं जानूंगा, मैं नमाज को खफी नहीं, मैं ऐसा नहीं, आप बहुत ही ऐसी कैफियत के कि आप कहें कि बहुत हल्की फुल्की कोई चीज है, नहीं, ये खफीफ चीज नहीं है, ये खफीफ चीज नहीं है, बल्कि ये बड़ी अहम चीज है। हवाए दोस्त में फिक्रे फिराक क्या करते, जमीन पे पाँव न थे, एहतियात क्या करते। शराब नाम है, मुझे कहना पड़ा, शराब नाम है खुद साख्ता तगाफुल का, शराब नाम है, हम तो शराब तहूरा के मारे हुए हैं ना, शराब नाम है खुद साख्ता तगाफुल का। क़िरत को आग लगी थी, निशात क्या करते, आप समझ रहे हैं। तो यहां पर एक मंजिल और रह जाती है, एक मंजिल और रह जाती है, और वो ये कि जहां पर खमीरे नूरे विलायत है इनकी तीनत में, अब ये हम खमीर है, गूंदा गया है, ये मट्टी इस तरह से गूंदी गई है, खमीरे नूरे विलायत है इनकी तीनत में, फिर आप वो गिल से रशीद इख्तिलात क्या करते हैं। आप समझ रहे हैं मट्टी पानी का खेल है, कि मट्टी पानी का खेल नहीं है, इसमें नूरे विलायत भी है। ये जो यहां तक 1430 हिजरी तक आए ना, ये आब और गिल का नतीजा नहीं है, कॉम्पोजिशन हमारी नहीं है, जाके बाहर बताइए, कहिए एक अजीब बात कर रहे हैं, ये तो मट्टी और पानी से बुलंद कर रहे हैं, ये तो कुछ और कर रहे हैं। नहीं, बल्कि यही हमारी फिक्री तरबियत है, यही हमारा असास है, इसीलिए कहा असास को समझो। तो एक मर्तबा कहा या जुंदब वलिकुल्लि शैइन असास व असासुल इस्लाम हुब्बुना अहलल बैत। इमाम शशमत गुफ्तगू को यहाँ खत्म कर, हर शय की एक बुनियाद है, हर शय की एक असास है। इमारतों की तामीर करने वाले बुनियादों के बगैर इमारत को नहीं बनाते। बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स आपके सामने खड़े करने वाले जब तक कि उतना ही डीपली रूटेड ना हो स्ट्रक्चर खड़ा नहीं करते। तो बस याद रखिए, याद जंदब, याद रखो, हर शय की एक असास है, इस्लाम की असास भी है, और वो बुनियाद क्या है, हुब्बुना अहलल बैत, हमारी मोहब्बत। और हम कौन है, अहले बैत, हम अहले बैत हैं, दुनिया से जा रहे हैं, और जाते जाते बस इतना कह रहे हैं कि बुलाओ बुलाओ बुलाओ, तो अब किसको बुलाओ, तो अब आए तो मूसा न जाफर आए, कलेजे से बेटे को लगा दिया, कलेजे से बेटे को लगा दिया, और बस यही दुनिया ने कहा। असरार इमामत की तालीम फरमा रहे थे, असरार इमामत मुंतकिल कर रहे थे, नमाज के बारे में हुक्म है, जन्नत की खुशबू नहीं सूंघेगा वो जो माँ बाप का आख शुदा हो, वालिदैन ने जिसे छोड़ दिया हो, फिर वो जन्नत की खुशबू सूंघ नहीं सकता, उससे दूर दूर रहती है जन्नत की खुशबू। और वहां पर दुनिया ने कहा कि मंसूरे दवानगी ने एक मर्तबा अब जब ये खबर सुनी है तो बे इख्तियार हर कारे को बुला के सिर्फ इतना पूछा है कि बताओ कौन है जो जानशीन है, कौन है जो वसी है, कौन है जो नाइब है, कौन है जो इनकी जगह पर आने वाला है। तो आहिस्ता से मंसूर के नजदीक जाके हर कारे ने कहा पहला नाम तो आप ही का रखा है,
پہلا نام تو آپ ہی کا رکھا ہے، قتل نہیں کر سکتے اس لیے کہ جو فہرست ہے اس میں اولین آپ ہیں، دو بیٹوں کو بھی رکھا، حمیدہ خاتون کو بھی رکھا، مگر یہ کہ منصور تیرا نام اس فہرست میں موجود ہے، قتل نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ تو خود آمادہ نہ ہو جائے مرنے کے لیے۔ یوں ہی تو اپنی حیات کو انسان ختم نہیں کرتا، فوری طور پر اپنی توجہات کو تبدیل کر دیا۔ اور ہاں، جانے والے نے بس ایک تمنا کی، آپ نے ابھی مرثیے میں سنا ہے، میرے ذاکر نے یہی کہا ہے اس مرثیے کے تعلق سے کہ انگور میں زہر دیا گیا۔ یہ ایک سلسلہ ہے اس گھرانے کا، یا زہر دیا جاتا ہے یا شہید اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ تلوار سے قتل کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے تیار ہیں، ایسا نہیں کہ اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہاں پر جانے والا بس یہ کہ معلوم ہے کہ وقت آخر ہے، وصیتوں کو تمام کرنے کے بعد، اہل و عیال سے ملنے کے بعد، اپنے بیٹے کو کلیجے سے لگانے کے بعد، اور ایک مرتبہ یہ کہنے کے بعد کہ بیٹے میری وصیت پر اور میری نصیحت پر نہ صرف عمل کرنا بلکہ میرے چاہنے والوں تک اس کو پہنچا بھی دینا، اس لیے کہ یہ بڑے حیران رہتے ہیں، یہ بڑے پریشان رہتے ہیں، دنیا سے گزر رہے ہیں، مگر حیرانی کا یہ عالم ہے، پریشانی کا یہ عالم ہے کہ ہماری وجہ سے ایک ایسی کیفیت سے دو چار ہیں کہ جس میں ہدایت کا سلسلہ ہر آن باقی رہے، سلسلہ منقطع نہ ہو، سلسلہ ہدایت منقطع نہ ہو، مسلسل رہے، اور یہی مرضی معبود ہے، یہی اللہ کی مرضی ہے جو باقی رہنے والی ہے۔ ایک مرتبہ نزدیک بلایا، اور نزدیک بلانے کے بعد کہا کہ دیکھو دفن کرنا تو پھر یاد رکھنا سر شام آگے ایک چراغ روشن کر دینا، ایک چراغ جلا دینا، ایک چراغ کو روشن کر دینا تاکہ قبر اندھیری نہ ہو، روشنی رہے۔ مولا آپ کا نور کافی ہے، جس نے انفس و آفاق کو گھیرا ہوا ہے وہ نور کافی ہے۔ مولا آپ چراغ کی تمنا کرتے ہیں، آپ چراغ کو طلب کرتے ہیں، آپ یہ کہتے ہیں کہ چراغ جلا دیا کرنا، میں اس ایک چراغ کی حکایت کو ذرا سا پیچھے لے جاؤں اور صرف اتنا کہوں کہ چراغ جلے شام غریبہ میں بھی چراغ جلے، چراغ شام غریبہ میں کس طرح جلتے، کسی کے گھر کو جلایا ہے، روشنی یوں ہے۔ اور پھر یہی نہیں، تاریخ قید خانہ ہے۔ دیکھیے کس کی گفتگو ہو گئی اور کہاں تک بات آ گئی، میں کیا کروں مگر جس کا تذکرہ کر رہا ہوں وہ بھی تو آپ ہی کی ہے نا۔ مولا قید خانہ تاریخ ہے، اس تاریخ قید خانے میں ایک مرتبہ ایک رات بچی تڑپ کے رہ گئی اور یہ کہنے لگی کہ پھوپھی اماں ابھی اس تاریخ قید خانے میں بابا آئے تھے اور کہتے تھے سکینہ آ جا، سکینہ آ جا، سکینہ آ جا۔ آواز بلند ہونے لگی اور یزید کے محل تک گئی، کہا کون ہے جو مجھے میری نیند سے بیدار کر رہا ہے؟ کہا حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ ہے، اور کہتی ہے باپ کا سر چاہیے، باپ کا سر چاہیے۔ بابا کو خواب میں دیکھا ہے، خزانے کے قفل کھلے، حسین کا سر چلا۔ تاریخ نے کہا جناب امام جعفر تو چراغ کو روشن کرنے کی بات کرتے ہیں، مگر تاریخ راہداریوں سے ایک مرتبہ جب حسین کا سر چلا تو خود بخود تاریخ راستے روشن ہوتے چلے۔ تاریخ قید خانے پر اب جب ایک روشنی کی کرن نظر آئی تو سکینہ نے ایک مرتبہ مسکراتے ہوئے پھوپھی سے کہا پھوپھی اماں میں نہ کہتی تھی کہ بابا آئے، میں نہ کہتی تھی کہ بابا آئے، کہاں ہے بابا؟ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ قفل کھلا، بچی نے دیکھا روشن سر باپ کا آیا، ایک مرتبہ سر کو نزدیک لیا، اپنا رخسار کبھی باپ کے رخسار پہ رکھتی، اپنے لب کبھی باپ
ملتے اور بس یہ